अस्सलाम वालेकुम। मलकाई खबरनामे के साथ मैं हूँ इरफान इम्तियाज और मैं हूँ अनम नकवी। सबसे पहले आपको खबर दें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी लॉन्ग मार्च बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में काजी अहमद पहुंचा, जहां पर पार्टी वर्करों और जियालों की जानिब से अवामी लॉन्ग मार्च और अपने कायद बिलावल भुट्टो जरदारी का शानदार इस्तकबाल किया गया। मज़ीद तफसील जानते हैं काजी अहमद से नुमाइंदा एवन टीवी मूसा जतोई से। जी मूसा, जलसे से मुतल्लिक़ आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी लॉन्ग मार्च बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में मज़ार कायद कराची से शुरू हुआ है, जो काजी अहमद पहुँचा है, जहाँ कारकुनों की जानिब से बिलावल भुट्टो जरदारी का शानदार इस्तकबाल किया गया है। जबकि जलसे से पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, पीपी सिंध के सदर निसार खोड़ो व दीगर रहनुमाओं ने जलसे से खिताब किया है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जलसे से खिताब करते हुए कहा कि आज भी अवाम सिलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ हमारे साथ खड़ी है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वफाकी हुकूमत पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि हमारे अवामी लॉन्ग मार्च के शुरू होते ही बनी गाला से चीखें उठना शुरू हो गई हैं। ये अवाम का ठाठे मारता समंदर नायल सिलेक्टेड हुकूमत को बहा कर ले जाएगा। आज लॉन्ग मार्च के दूसरे दिन तेल की कीमतें कम कर दी गई हैं। इंशाअल्लाह अवामी लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुँचने तक महंगाई में कमी आ जाएगी। बहुत शुक्रिया मूसा अपडेट करने के लिए। उस वक्त खबर शामिल करें, वो आपको बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च के रूट पर नवाब अली मोहम्मद सानही में शहीद होने वाले बंड बरादरी के 5 अफराद के साथ शहीद सब इंस्पेक्टर अब्दुल हमीद के पेनाफ्लेक्स लगाकर कौमी शाहरा पर राशियां रखकर धरना दिया गया। मजीद तफसीलात जान लेते हैं एवन टीवी के नुमाइंदे यूसुफ रिंद से। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपको बताता चलूं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च के रूट पर नवाब अली सांझे में शहीद होने वाले भंड बिरादरी के 5 अफराद, जिनमें शहीद सब इंस्पेक्टर अब्दुल हमीद खोसो भी थे, उनके पेनाफ्लेक्स नवाब अली कौमी शहरा पर जहां पर लाशें रख के धरना दिया गया था, वहां लगाए गए हैं। जबकि कल रात यहां से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो का लॉन्ग मार्च का काफिला गुजरा था। आपको ये भी बताता चलूं कि मुकामी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की तरफ से ना इस्तकबालिया कैंप नवाब अली शहर में लगाई गई थी, ना ही मुकामी लोग वहां पर मौजूद थे। 22 करोड़ अवाम तब्दीली सरकार से तंग आ चुकी है, महंगाई का तूफान है, बेहिस इंसान है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में अवाम का समंदर लॉन्ग मार्च की शक्ल में सड़कों पर उमड़ आया है। ना अहल हुक्मरानों का जाना अब नागुज़ीर हो चुका है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिवीजनल जनरल सेक्रेटरी और साबिक विफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी मखदूम सैयद अली हसन गिलानी की सैयद आमिर अली शाह के हमरा चीनी घोट में वर्कर्स कन्वेंशन के मौके पर A1 TV से गुफ्तगू। मजीद उन्होंने क्या कहा, ये जानते हैं। 22 करोड़ अवाम तब्दीली सरकार से तंग आ चुकी है, महंगाई का तूफान है, बेहिस इंसान है, नाकाम हुक्मरान है, डट के खड़ा कप्तान है। अब तो इसके जाने का वक्त आ गया है, क्योंकि जो वादे कंटेनर पे ठहर के करते थे वो तो भूल गए हैं। जंडियाली बंगला में डकैती की बड़ी वारदात, मुजाहमत पर डाकुओं ने दुकानदार को गोली मार दी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं जंडियाली बंगला से नुमाइंदा A1 TV नवीद अब्बास अंसारी से। जी बिल्कुल, इंतहाई अफसोसनाक खबर। अड्डा जंडियाली बंगला हैदर किराना स्टोर पर डकैती की बड़ी वारदात। डाकुओं ने लाखों की नकदी छीनी, ताहम दौरान डकैती मुजाहमत पर डाकू दुकानदार मोहम्मद इमरान सकना 96 को गोली मारकर मोटरसाइकिल छोड़कर वहां से पैदल भाग निकले। ताहम मोहम्मद इमरान को THQ हॉस्पिटल मियां चुनू पहुंचाया गया, जहां पर हालत बिगड़ने पर मुल्तान ईस्टर हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। ताहम मोहम्मद इमरान जख्मों की ताप ना लाते हुए रास्ता में जान की बाजी हार गया। अवाम पुलिस के खिलाफ सरापा एहतजाज, पुलिस के खिलाफ नारेबाजी। जी नवीद अब्बास अंसारी, जंडियाली बंगला, मियां चंद। रूस के हालिया यूक्रेन पर हमला करने और दोनों ममालिक के दरमियान तबाहकुन जंग के हवाले से हवेली लखा के शहरियों का क्या कहना है, इस हवाले से जान लेते हैं हवेली लखा से हमारे नुमाइंदे शाहिद सईद भट्टो से। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ हवेली लखा के इलाका में। हालिया रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है और दोनों ममालिक के दरमियान घमसान की जंग जारी है। तो इसी हवाले से मैं यहाँ के मकामी लोगों से जानना चाहूँगा कि उनका क्या मौक़िफ़ है, वो क्या कहना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा भाईजान, रूस और यूक्रेन की जंग के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मैं सर यही कहना चाहता हूँ कि ये दोनों तरफ से जंग हो रही है, दोनों मुल्कों में इंसान मत मर रहे हैं। मेरी सारे मुल्कों से यही अपील है कि जंग बंद कराई जाए। आप क्या कहना चाहेंगे? रूस ने जो यूक्रेन पर हमला किया है ये वो गलत है, क्योंकि जंग किसी मसले का हल नहीं है।
لہٰذا مذاکرات کے ذریعے مسئلے کا حل ہونا چاہیے۔ جی السلام علیکم۔ वालेकुम السلام। اچھا بھائی جان، جو حالیہ روس نے یوکرین پر حملہ کیا ہے اور دونوں ممالک کے درمیان ایک گھمسان کی جنگ چل رہی ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں اس حوالے سے یہی کہنا چاہوں گا کہ روس نے بالکل ٹھیک کیا ہے، کیونکہ یوکرائن کا ساتھ جو دے رہے ہیں وہ امریکہ اور اسرائیل اور انڈیا ہے، جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ تو میرے خیال میں میرے جو کمنٹس ہیں اس کے مطابق تقریباً رشیا بہت اچھا کر رہا ہے، ہم رشیا کی سپورٹ کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا سر، آپ کیا کہیں گے جو حالیہ روس نے یوکرین پر حملہ کیا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ روس نے جو یوکرائن پہ حملہ کیا ہے، روس نے بہت زیادتی کی ہے، کیونکہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ اس لیے ہماری اقوام متحدہ اور تمام ممالک سے درخواست ہے کہ جنگ کو فوری رکوایا جائے اور مذاکرات کے ذریعے ان کے مسائل کو حل کیا جائے۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام سر۔ اچھا سر، آپ یہ بتائیں کہ روس نے یوکرین پر حملہ کیا ہے تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ جنگ مسائل کا حل نہیں ہوا کرتی، امن کے ساتھ اور بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ نیٹو فورسز کو اب چاہیے، جیسا کہ یوکرائن ان کا پہلے حصہ تھا، ان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا یوکرائن، اب یوکرائن کو انہوں نے تنہا چھوڑ دیا ہے۔ امریکہ اسپیشلی اس میں اپنی انوالومنٹ کرے اور اس مسئلے کو حل کروایا جائے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے مقامی لوگوں کی گفتگو سنی، ان کے ویو سنے، ان کا کہنا ہے کہ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، مذاکرات کے ذریعے اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے۔ اقوام متحدہ کو اس معاملے میں اہم کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ دونوں طرف جو ہے وہ انسان مر رہے ہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شاہد سعید وٹو، A1 ٹی وی، حویلی لکھا۔ لیگی MNA چنیور کیسر احمد شیخ کی جانب سے ڈیڑھا پر کھلی کچہری کا انعقاد۔ کھلی کچہری میں عوام نے اپنے کاموں کے حوالے سے شرکت کی۔ اس کے ساتھ لیگی MNA چنیور کیسر احمد شیخ نے لوگوں میں راشن تقسیم کیا اور کہا کہ لوگوں کی مدد کرنا میری اولین ترجیح ہے۔ نیو کراچی کے وزیر بروہی گوٹ میں واقع قبرستان میں جھاڑیوں اور گندگی کے ڈھیر۔ قبرستان کی صفائی ستھرائی کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون ضلع ایسٹ کے صدر چودھری محمد جمیل کی کوششوں سے مسلم لیگ نون کے ذمہ داران نے درد مند نوجوانوں اور مزدوروں کے ساتھ مل کر قبرستان کی صفائی کرائی۔ اس حوالے سے مزید دیکھتے ہیں A1 نیوز کراچی کے رپورٹر نبی بخش خاصخیلی کی اس رپورٹ میں۔ کراچی PS 99 کے علاقے وزیر بروہی گوٹ میں واقع قبرستان کی سالوں بعد صفائی کی گئی۔ قبرستان کو صاف ستھرا بنا کر لوگوں کے آنے جانے کے لیے سہولت پیدا کی گئی۔ پاکستان مسلم لیگ نون ضلع ایسٹ کے صدر چودھری محمد جمیل کی کوششوں سے انجام دیے گئے اس کام کو پورے وزیر بروہی گوٹ میں ستائش کی نظروں سے دیکھا جا رہا ہے۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون PS 99 کے صدر راجہ ذیشان ساجد، سینئر نائب صدر شرافت بھٹی اور دیگر کا کہنا ہے کہ اس سے قبل اس طرح سے قبرستان کی صفائی کا اہتمام نہ ہونے کے سبب قبرستان جنگل کا سان نمونہ پیش کر رہا تھا، جہاں کوئی بھی اپنے عزیز کی قبر کے پاس جانے اور ان کے لیے دعا کرنے کی خوف محسوس کرتا تھا۔ ایسے میں ذمہ داران کام چودھری جمیل کی طرف سے اٹھایا گیا یہ قدم واقع قابل تعریف ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ نبی بخش خاص کے لیے A1 نیوز کراچی۔ DPO آفس لودرا میں روزانہ کی بنیاد پر کھلی کچہری کا انعقاد۔ DPO عبدالرؤف بابر نے شہریوں کی فردن شکایات سنی۔ اس موقع پر DPO نے شہریوں کی داد رسی اور شکایات کے حوالے سے موقع پر مناسب احکامات جاری کیے گئے۔ ترجمان پولیس کے مطابق مختلف درخواستوں کو تحقیقات کے لیے SDPOs کو بھیجا گیا ہے۔ کھلی کچہری میں بزرگ شہری کا مسئلہ فوری حل کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ بزرگ شہری نے DPO کو گلے لگا کر دعا دی۔ اس موقع پر DPO عبدالرؤف بابر کا کہنا تھا کہ پرائم منسٹر پورٹل پر ملنے والی درخواستوں پر بھی روزانہ کی بنیاد پر انکوائری کی جائے گی۔ انکوائری افسران درخواستوں کو میرٹ پر فائنل کریں۔ سجاول سے آپ کو خبر دیں، سجاول پولیس کی نااہلی پولیس کی گاڑی جرائم پیشہ افراد کو گرفتار کرنے کے بجائے ٹک ٹاک بنانے کے لیے استعمال ہونے لگی۔ ٹک ٹاک کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل، جبکہ شہر بھر میں چلنے والے جوئے کے اڈے دیسی شراب سرے عام چلنے لگے۔ پولیس جرائم کو کنٹرول کرنے میں تاحال ناکام نظر آ رہی ہے۔ بوانا میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر بوانا امبرین چودھری اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر سعادت انوار نے بوانا میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر مہم کا آغاز کیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے ملک جعفر علی سے۔ جی بالکل، بوانا میں اسسٹنٹ کمشنر بوانا میڈم امبرین چودھری اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر سعادت انوار نے بوانا میں 5 روزہ پولیو مہم کا آغاز کر دیا۔ پولیو مہم 28 فروری سے 4 مارچ تک جاری رہے گی۔ اس حوالے سے اسسٹنٹ
اسسٹنٹ کمشنر بوانا میڈم امرین چودھری کا کہنا ہے کہ تحصیل بھر میں 70,199 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ محکمہ ہیلتھ کی 299 ٹیمیں کام کر رہی ہیں، کوئی بھی بچہ پولیو کے قطروں کے بغیر نہیں رہے گا۔ روزانہ کی بنیاد پر جائزہ لیا جائے گا۔ والدین اپنے 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں تاکہ پولیو جیسی امراض سے بچا جا سکے۔ جی خبر شامل کرتے ہیں حیدرآباد سے، جہاں کانسٹیبل محمد حنیف انصاری کے ریٹائرمنٹ کے موقع پر پولیس کی جانب سے پرتپاک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کانسٹیبل محمد حنیف انصاری کے اعزاز میں رکھی جانے والی تقریب میں ایس پی ہیڈ کوارٹر انیل حیدر منہاس نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر ڈی ایس پی مارکیٹ نیاز حسین، ایس ایچ او تھانہ مارکیٹ انسپیکٹر محمد خان برہمانی، انچارج 15 سٹی سمیت دیگر سٹاف سمیت معززین شہر سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پولیس کی جانب سے ریٹائرڈ ہونے والے ساتھی کو پورے اعزاز کے ساتھ تقریب میں ویلکم کیا گیا، پھولوں اور گلدستہ پیش کیا گیا، کیک کاٹا گیا اور آخر میں بینڈ باجے کے ساتھ ریٹائرڈ کانسٹیبل محمد حنیف انصاری کو رخصت کیا گیا۔ حجرہ شاہ مقیم میں میونسپل کمیٹی کے عملے کی غفلت لاپرواہی کے باعث پورا شہر تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں حجرہ شاہ مقیم سے اپنے نمائندے محمد افضل کالیا سے۔ جی بالکل، حجرہ شاہ مقیم میونسپل کمیٹی کے عملے کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث پورا شہر تالاب کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ سیوریج سسٹم بند ہونے کی وجہ سے گلی محلے گٹروں کے گندے پانی سے بھر چکے ہیں اور لوگ اسی پانی سے گزرنے پر مجبور ہیں، جبکہ حجرہ کے متعدد محلوں میں گٹروں کے مین ہول نہ ہونے کی وجہ سے متعدد حادثات رونما ہو چکے ہیں۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی حجرہ شاہ مقیم ان تمام مسائل پر کوئی ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کر رہا۔ دیگر ملازمین بھی میونسپل کمیٹی حجرہ پر اپنی اجارہ داری قائم رکھنے کے لیے ایک دوسرے کے خلاف درخواست بازی کر رہے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے میونسپل کمیٹی حجرہ شاہ مقیم کے کام چور ملازمین کے خلاف شدید احتجاج کرتے ہوئے کمشنر ساہیوال سے فوری نوٹس لے کر اصلاح و احوال کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد افضل کلیا، A1 ٹی وی، حجرہ شاہ مقیم۔ منچن آباد سے آپ کو خبر دیں، منچن آباد گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج میں 3 روزہ شجرکاری مہم اور جشن بہارا کا انعقاد کیا گیا۔ شجرکاری مہم کا افتتاح اسسٹنٹ کمشنر منچن آباد احمد جاوید چیمہ نے کیا۔ اس موقع پر ریسکیو آپریشن ٹیم اور تحصیل بھر کی انتظامیہ بھی موجود تھی۔ مزید جانتے ہیں ایم ساجد شریف سے۔ منچنا آباد کے علاقہ میں گرلز کالج بھی موجود ہے، جہاں پر آج شجرکاری کے ساتھ یہاں پر جشن بہارا کا انعقاد بھی کیا گیا ہے، جس میں آج منچنا آباد کے اسسٹنٹ کمشنر احمد جاوید چیمہ کے ساتھ ساتھ انتظامیہ بھی آج اسی جگہ پر موجود ہے۔ ریسکیو 11 بائی کی ٹیم بھی موجود ہے۔ کمشنر منچنا آباد احمد جاوید چیمہ صاحب موجود ہے۔ شکارپور مدیجی کے قریب کچے کے علاقے میں جونیجا اور کلہوڑا قبیلے کے 2 گروپوں میں فائرنگ، دونوں گروپوں کی طرف سے شدید فائرنگ اور راکٹ لانچروں کا استعمال۔ فائرنگ اور راکٹ لانچروں کے حملے کے نتیجے میں 7 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، جہاں باقی افراد کی شناخت مدن جونیجو، معشوق جونیجو، عاشق منگنیجو، علی رضا جونیجو، مرزا جونیجو، بدن کلہوڑوں کے نام سے ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق دونوں گروپوں کے درمیان فائرنگ درینہ دشمنی پر ہوئی، جبکہ پولیس کی بھاری نفری جائے وقوع کی طرف کر دی گئی ہے۔ ٹھول کے نواحی گاؤں یار محمد بروہی میں بروہی قبائل کے 2 گروپوں میں سیاہ کھاری کے پرانے تنازع پر جھگڑے کے نتیجے میں ڈنڈوں، کلہاڑیوں اور اینٹوں کا آزادانہ استعمال بھی کیا گیا، جس کے باعث نوجوان دوست محمد بروہی جاں بحق ہو گیا۔ واقعے کے بعد تھانہ میر پور پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ جھگڑے پر کنٹرول کر کے قتل ہونے والے شخص کو پوسٹ مارٹم کے لیے THQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ خانیوال میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے الیکشن کامیاب ہونے کے بعد کلیریکل سٹاف بھی پیچھے نہ رہا اور ڈسٹرکٹ بار خانیوال میں انتخابات کا دنگل سجا لیا۔ زور و شور سے ووٹ کاسٹنگ کا سلسلہ جاری۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے بیورو چیف تبسم بھٹی سے۔ جی تبسم، بتائیے گا الیکشن کیسا جا رہا ہے؟ جی بالکل، ڈسٹرکٹ بار خانیوال کی الیکشن کی کامیابی کے بعد یہاں پہ کلیریکل سٹاف کے الیکشن کا میدان جو ہے وہ سج چکا ہے۔ اس وقت میرے ساتھ ڈسٹرکٹ بار کے کلیریکل سٹاف کے جو امیدوار صدر کے ہیں وہ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ جی بتائیے گا کہ ڈسٹرکٹ بار خانیوال وکلا حضرات کا جو ہے وہ پینل کی کامیابی کے بعد، الیکشن کے بعد آپ لوگوں کا الیکشن ہونے جا رہا ہے، تو کیا اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں دوستوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ مجھے کامیابی دلائیں گے۔ یہ پورے ڈسٹرکٹ اس بار کی کامیابی ہے، ماشاءاللہ پورا من الیکشن ہو رہا ہے۔ مجھے امید ہے کہ میرا پورا پینل کامیاب ہوگا جی، انشاءاللہ۔ جی میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں امیدوار نیب صدر شمس الہدا۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ جی بتائیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستوں کو شکریہ جو ہمیں تمام دوست پینل ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ
थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह रिजल्ट आएगा और इंशाल्लाह हमारी कामयाबी होगी। हुकूमत पंजाब की हिदायत के मुताबिक राजनपुर में रेवेन्यू अवामी खिदमत खुली कचहरी मुनक्किद की गई, जिसमें साइलिन के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर राजनपुर अदनान महमूद अवान ने अपने दफ्तर के लॉन में रेवेन्यू अवामी खिदमत खुली कचहरी में साइलिन के मसाइल सुने। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू जहूर हुसैन भुट्टा, असिस्टेंट कमिश्नर आसिफ इकबाल, तहसीलदार राजनपुर मोहम्मद असगर समेत रेवेन्यू स्टाफ रिकॉर्ड समेत मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने खुली कचहरी के दौरान मर्द और खातीन साइलिन के मसाइल सुने। तहरीरी और ज़बानी दरख्वास्तों पर अहकामात जारी किए गए। उन्होंने हर दरख्वास्त पर पेशरफ्त रिपोर्ट के लिए टाइम लाइन दी। उन्होंने कहा कि हर दरख्वास्त गुजार को पेशरफ्त से आगाह किया जाए। उन्होंने रकबा की वागजारी, विरासती जायदाद के तहफ़्फ़ुज़ और दीगर अहकामात जारी किए। सेवन शरीफ में शब मेराज बड़े मजहबी जोश व खरोश से मनाई गई। कलंदर लाल शहबाज के दरबार पर ज़ायरीन की आमद। हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम ज़ायरीन ने सेवन शरीफ पहुँचकर दरगाह हज़रत लाल शहबाज कलंदर की हाज़िरी दी। सेवन शरीफ मस्त व मस्त कलंदर की सदाओं से गूंज उठा। महकमा औक़ाफ़ की जानिब से कलंदर लाल शहबाज कलंदर के मज़ार के गुंबद को डिजिटल लाइट्स और बरकी कमकमों से सजाया गया। ज़ायरीन और शहरियों ने दरगाह कलंदर में कुरान पाक की तिलावत और नफल अदा किए। रवायती अंदाज में गदी नशीन हजरत लाल शहबाज और महकमे औकाफ की जानिब से नमाज फजर से अव्वल मज़ार कलंदर लाल शहबाज को अर्के गुलाब से गुस्ल दिया गया और ताज पोशी की रस्म भी अदा की गई। इस मौके पर सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए थे। खानवाहन में निजी स्कूल इंतजामिया की जानिब से तलबा को तारीखी मकामात बशमूल यूनिवर्सिटी, कॉलेज और पार्क्स का तफरीही दौरा करवाया गया, जिसमें शाह अब्दुल लतीफ यूनिवर्सिटी खैरपुर, IBA यूनिवर्सिटी सक्खर, बिलावर पार्क, मासूम शाह का मीनार, दरियाई सिंध, कोट डीची किला समेत कई मकामात शामिल थे। इस मौके पर स्कूल के प्रिंसिपल तौफीक रहमान कुंदर ने कहा कि तलबा तफरीही दौरों से लुत्फ़ अंदोज़ होने के साथ साथ साइट्स के बारे में तफसीली मालूमात हासिल करते हैं और बच्चों में तालीम के हवाले से जज्बा और लगन पैदा होती है। पाकपतन में नौजवानों के लिए फ्री लांसिंग की तरबीती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिसमें मर्द और खातीन शुरका को ऑनलाइन पैसे कमाने की तरबियत दी गई। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं मुख्तियार साकी की रिपोर्ट में। तालीमी डिग्रियां उठाए रोजगार के मुतलाशी नौजवानों को ई कामर्स के जरिए पैसे कमाने की तरबियत दी गई। वर्कशॉप के दौरान फ्री लांसिंग एक्सपर्ट्स ने शुरका को मुफीद मशवरे दिए। लोगों के अंदर जो एक मोटिवेशन है इस फील्ड के लिए वो बहुत ज़्यादा है। रिगार्डलेस इसके ये एक बड़ा जैसे कि हम लोगों को ये पता था कि ये भी एक पसमानदा सा शहर है और यहाँ पे लोगों को इतनी नो हाउ नहीं है, बट यहाँ पर लोगों को बहुत ज़्यादा नो हाउ है और पीपल आर वेरी मोटिवेटेड। आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं, इस सारी चीज़ों का यही मकसद है और पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ लेके जाना, पाक पतन की आवाम के लिए बेहतरी लेके आना, ये सब इस सेमिनार का मकसद है। वर्कशॉप में मुख्तलिफ तालीमी अदारों के मर्दों ख़वातीन तुलबा कसीर तादाद में शरीक हुए। ऑनलाइन पैसे कमाने वाली ई कॉमिस्ट के सरबराह सजाद नसीर का कहना था, रियलिटी में भी ये ऐसी स्किल्स हैं जिनको सीखना चाहिए। चीचा वतनी पुलिस की कार्रवाई आबिद उर्फ आबी डकैत गैंग के 4 अरकान सरगुना समेत गिरफ्तार कर लिए गए। 8.5 लाख रुपए मालियत से जायद का माल मसरूका वैगनार कार और नाजायज असलहा भी बरामद कर लिया गया है। SHO थाना सदर चीचा वतनी आसिफ जुल्फिकार, ASI अमजद इस्लाम ने हमरा टीम कार्रवाई करते हुए आबिद उर्फ आबी डकैत गैंग के सरगुना आबिद उर्फ आबी समेत मुल्जमान वसीम, अशरफ और तनवीर को गिरफ्तार कर लिया है। मुल्जमान के कब्जे से लोड रक्षा 50 अदद चावल की बोरियां, हुंडा मोटरसाइकिल और 1.5 लाख रुपए नकदी और नाजायज असलहा, पिस्तौल और पंप एक्शन बरामद। मुल्जमान का दीगर मुतअद्दिद वारदातें करने का भी इंकशाफ हुआ है। जलालपुर बटिया महकमा हाईवे और ठेकेदार के मुबैना करप्शन का इंकशाफ। पिंडी बटिया से रियाजाबाद तक 2 किलो चनियोट रोड 1.5 करोड़ रुपए की खतीर लागत से रिपेयर हुई, जो कि 1 माह बाद ही टूट फूट का शिकार हो गई। मुबैना तौर पर ठेकेदार ने नाकस पुराना मटेरियल, सस्ती नाकस तारकोल और पुरानी बजरी का बेदरेग इस्तेमाल किया। इसी हवाले से जब SDO हाईवे का मौकिफ जाना गया तो SDO ने मौकिफ देने से माजूरी का इजहार किया। अवामी समाजी हलकों ने वज़ीर आला पंजाब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और दीगर मुतलका महकमों के अफसरान से नोटिस लेने का मुतालबा किया है, ताकि मुतलका ठेकेदार और महकमे के मुलाजमीन जो मुबैना करप्शन में शामिल हैं उनके खिलाफ महकमाना इंक्वायरी की जाए।
दुनिया भर की तरह कराची में भी शब-ए मेराज बड़े मजहबी जोशो खरोश के साथ मनाई गई। कराची डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के इलाके अयूब खोट में अलामा मौलाना हाफिज गुलाम मुस्तफ़ा कादरी की सरपरस्ती में शब-ए मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामे मस्जिद गौसिया ज़ाहिरी में एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। मजीद जानते हैं नुमाइंदा एवन टीवी सनाउल्लाह खड़ू से। जैसा कि आपको बताते चलें, कराची डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के इलाके अयूब गोट में अलामा मौलाना हाफिज गुलाम मुस्तफ़ा कादरी की सरपरस्ती में शब मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामिया मस्जिद गौसिया तायरी में एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। शब मेराज प्रोग्राम की शुरुआत कुरान पाक से की गई, जिसमें तिलावत कुरान पाक के लिए हाफिज मोहम्मद दानिश तायरी, हाफिज शाहनवाज तायरी ने की। इसके बाद नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद जैन तायरी, मोहम्मद रिजवान तायरी, डॉक्टर मोहम्मद रफीक तायरी, इलामा शकील तायरी ने पढ़ी। खुसूसी खिताब हजरत मौलाना हाफिज गुलाम मुस्तफ़ा तायरी ने किया, जिसमें कसीर तादाद में मुकामी लोगों के अलावा दूसरे इलाकों की अवाम ने शिरकत फरमाई। जी, इलाकाई खबरों से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए एवन टीवी।